अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, साद रिजवी के हवाले से एक बड़ी खौफनाक खबर सामने आ रही है। वो खबर आपको बताएंगे, कुछ ऑडियोज भी चल रही हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। असल मामला अब आस्ता आस्ता खुल के सामने आ रहा है, बहुत ज़रूरी है ये, इसके ऊपर बात करेंगे। उसके साथ साथ नाज़रीन, निज़ाम को आज बहुत बड़ी शिकस्त हुई है। आज CM KP के उसके हवाले से पेशावर हाई कोर्ट ने बहुत बड़ा फैसला आपसे कुछ देर पहले जारी किया। ये बहुत बड़ी खबर है, इसके ऊपर भी बात करेंगे और आपको बताएंगे कि आज एक गवर्नर की बेइज्जती हुई है इस्लामाबाद के अंदर इस मामले को लेकर। इसके ऊपर भी बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर के अंदर नाज़रीन निज़ाम गिर रहा है। आज़ाद कश्मीर में अवामी एक्शन कमेटी को पहली आप कह सकते हैं कि बड़ी फतह मिली है, वहां से अब इस्तीफे आना शुरू हो गए। इसके ऊपर भी बात करना बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद आपको एक और खबर देंगे जो आपको हैरान कर देगी, उसके ऊपर आखिर पे चल के बात करेंगे। लेकिन पहले बात करते हैं नाज़रीन आज़ाद कश्मीर से। आज़ाद कश्मीर में निज़ाम गिर रहा है और अगले कुछ दिनों में आप देखेंगे वहां पे बहुत बड़ी तब्दीली हो जाएगी। पहला इस्तीफा है जी आज़ाद कश्मीर के जो वजीर इत्तलात हैं पीर मजहर साहब, उनका इस्तीफा आ गया, आज उन्होंने इस्तीफा दे दिया और इस तरह ये इत्तलात हैं कि अगले कुछ दिनों में मजीद इस्तीफे आएंगे। ये सब किया है अवामी एक्शन कमेटी ने। दूसरी तरफ आज अडाला जेल के अंदर नाज़रीन एक अवामी असम्बली लगी है। गंडापुर के जाते साथ ही आप देखेंगे चीजें तब्दील होना शुरू हो गई हैं। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि अडाला जेल की जो अवामी असम्बली है, आज वहां पे भरपूर तकरीरें हुई हैं, कौमी नुमाइंदे वहां पे आज जाकर पहुंचे और सबसे जो जबरदस्त चीज वहां से आज आई है वो ये अलीमा खान साहबा की तस्वीर है। अलीमा खान साहबा को कभी भी इस तरह अली अमीन गंडापुर के होते हुए स्पेस नहीं दी गई, जो कि बहुत गलत बात थी। उनको उनका हक था, वो इमरान खान के लिए जिदोजहद करती थी। इवन पेशावर जलसे के अंदर इनको बात करने नहीं दी गई, लेकिन अब वो आपको नजर आएंगी। ये एक बहुत बड़ी चेंज है। लेकिन जो दूसरी बड़ी खबर है, जो असल खबर है नाज़रीन, वो खबर है जी पेशावर से। कहा गया कि ये CM नहीं बन सकता, कहा गया कि रावी चैन लिख रहा है, कहा गया कि इसको CM नहीं बनने दिया जाएगा, इसको उड़ा दिया जाएगा और आप पेशावर हाई कोर्ट जो है वो फैसला दे देगी, इसको कलअदम कर दिया जाएगा। बहुत कुछ किया गया, पूरा जोर लगाया गया, लेकिन रियासत नाज़रीन मुंह के बल गिर गई है। वहां पे निजाम पूरा मुंह पे के बल गिर गया। मामला लेकर गए पेशावर हाई कोर्ट में, तो पेशावर हाई कोर्ट ने जी फैसला सुना दिया है। उन्होंने कहा कि कल 4 बजे गवर्नर साहब हलफ लें। हर सूरत में गवर्नर को पाबंद किया गया है पेशावर हाई कोर्ट ने। उन्होंने कहा कि अगर पेशावर हाई कोर्ट ने हलफ ना लिया तो स्पाई असम्बली के जो स्पीकर हैं वो नए CM से हलफ लेंगे। नए वज़ीर आला KP के जो है उनका हलफ, उसमें किसी किस्म की कोई ताखीर ना की जाए। नाज़रीन, ये बिल्कुल पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है। पेशावर हाई कोर्ट का गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को उन्होंने पाबंद किया कि आप कल हर हाल में हलफ लें। लेकिन असल बात यह है कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा जो हैं उनको बहुत बड़ी हजीमत का सामना सिर्फ पेशावर में नहीं करना पड़ा, पेशावर हाई कोर्ट में नहीं करना पड़ा, बल्कि यहां पे भी उनको ये हुक्म दिया गया बिलावल साहब की जानिब से कि आप जाएं अपने सूबे में और अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी करें। ये बहुत बड़ा अपसेट हुआ आज जो कुछ लोग ये चाह रहे थे कि CM KP के सोहेल खान नहीं बनेगा, आज उसके हक में पेशावर हाई कोर्ट खड़ी हो गई है, जो कि एक बहुत डिफरेंट बात है। बहुत सारे लोग ये बात कह रहे थे कि पेशावर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं वो नून लीग से उनका ताल्लुक रहा हुआ है माजी में, वहां पे इनको स्पेस नहीं मिलेगी। लेकिन ये एक बहुत बड़ी खबर है, बहुत जबरदस्त खबर है नाज़रीन, इनको वहां पे बहुत बड़ा धचका लगा है। दूसरी तरफ नाज़रीन, साद रिजवी के हवाले से सबसे पहले ये खबर आई कि उनकी एक ऑडियो रिलीज की गई। कहा गया जी, वो एक फेक सी ऑडियो थी जिसमें कहा गया कि साद रिजवी जो है वो कह रहे मैं बिल्कुल ठीक हूं, कारकुन एहतजाज मत करें और कुछ भी नहीं है, मेरे अगले ऐलान तक, अगले लाए अमल के ऐलान तक आप लोग अपने घरों में बैठ जाएं। अब ये ऑडियो जाहिर है फेक थी, बहुत सारे लोगों ने इसके ऊपर यकीन भी कर लिया, बहुत सारे लोगों को समझ आ गई कि नहीं ये तो फेक ऑडियो है, असल कहानी तो कुछ और है। उसके बाद एक खबर आती है, खबर ये आती है, रियासत ये पूछती है, इदारे ये पूछते हैं, पुलिस ये पूछती है कि साद रिजवी जो है वो हमें मतलूब है, उसका भाई भी हमें मतलूब है, वो गायब है, वो अपने आप को सरेंडर करके रियासत के हवाले कर दें। नाज़रीन, ये जो खबर थी इसके ऊपर बहुत ज्यादा तशवीश फैल गई है। लोगों ने इस खबर को बाय नहीं किया, लोग इस खबर को मानने के लिए तैयार नहीं है। लोग ये कह रहे हैं कि साद रिजवी और बाकी उनका जो भाई है, उनके बाकी कंटेनर पे दीगर जो लोग थे वो सब इदारों के पास हैं, वो पुलिस के पास हैं। कल एक खबर पुलिस के हवाले से चल रही थी, पुलिस के जराये से चल रही थी कि साद रिजवी को कोई गोली नहीं लगी हुई, वो बिल्कुल ठीक हैं, वो आराम फरमा रहे हैं। लेकिन आज ये कैसे हो सकता है कि पुलिस ये बात कर रही है कि साद रिजवी खुद को इदारों की तहवील में दे दे? अब लोगों ने इस खबर को, इसके ऊपर बहुत ज्यादा शक व शुबा करना शुरू कर दिया है। लोग ये समझते हैं कि साद रिजवी को मार दिया गया है, लोग ये समझते हैं कि इसके बाद
یہ جو اس طرح کی خبریں چلائی جا رہی ہیں یہ سب آن پرپز کیا جا رہا ہے, یہ کوئی منصوبہ بندی کے تحت کیا جا رہا ہے. لوگ ناظرین بہرحال اس خبر کو بائے کرنے کے لیے تیار نظر نہیں آ رہے, الٹا اس کا رد عمل بہت خوفناک آ رہا ہے کہ بھائی کل سے پچھلے 40 گھنٹوں سے سعد رضوی غائب ہے, اور آپ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ سعد رضوی کو چاہیے کہ وہ تحویل میں دیں اپنے آپ کو. تو لوگ یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ ان کو تو گولیاں لگی تھی, وہ زخمی تھے, زخمی حالت میں یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی شخص اس طرح سے بھاگ جائے. اب کیا خبر ہے, حقیقت کیا ہے, اداروں کو چاہیے اس کو کلیئر کریں. اس کے اوپر بہت زیادہ لوگ کنفیوز ہیں, لوگ سوال پوچھ رہے ہیں. اس کے اوپر ہندوستان جشن منا رہا ہے کہ بھائی سعد رضوی کہاں ہے. ظاہر ہے جب آپ خود کوئی بات نہیں کریں گے تو وہ پھر آپ کے جو بیانیے ہوتے ہیں وہ برباد ہو جاتے ہیں, پھر دنیا کو تو موقع ملتا ہے اس کے اوپر بات کرنے کا. بہرحال ناظرین آگے بڑھتے ہیں. ایک خبر جس نے مجھے بہت حیران کیا بلکہ چونکا کے رکھ دیا, پی ٹی وی میں جو ملازمین ہیں, جو چپراسی ہیں, جو چھوٹے ملازمین ہیں ناظرین, پچھلے کئی ماہ سے ان کی سیلریز نہیں آئی. ایک ملازم میرے پاس آیا, اس نے کہا کہ مجھے پیسے دیں, میرے گھر میں فاقے ہیں, میرے گھر میں لڑائی ہوتی ہے میری بیوی کے ساتھ, میرے بچے بھوکے اسکول جاتے ہیں, میرے گھر میں راشن نہیں ہے. میں نے کہا کہ کتنے عرصے سے سیلری نہیں ہوئی؟ وہ کہتے ہیں بھائی میں 2 جگہ نوکری کرتا ہوں, میری سیلری 4 مہینے سے نہیں ہو رہی. میں نے کہا سیلری کتنی ہے؟ کہہ رہا 30,000 ہے. 30,000 میں نے کہا کیا کرتے ہو؟ کہتا ہے پورا گھر 30,000 میں چلاتا ہوں. دوسری دو جگہ 30,000 لے رہا ہوں اور دونوں جگہ پہ سیلری نہیں آ رہی. لیکن اب حیران کن خبر سنیں, یہ خبر آئی ہے جی, بڑے بڑے فن خان, بڑے بڑے اینکر جو ہے وہ پی ٹی وی میں لاکھوں روپے میں رکھے ہوئے ہیں. سعدیہ افضال جو ہیں 17,65,000 روپے پہ سیلری پہ رکھی ہوئی ہیں پی ٹی وی میں. اب کبھی بھی آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ پی ٹی وی نے اینکرز کی سیلری کو روک دیا, ان سب کو ٹائم پہ ملتی ہوگی بلکہ ایڈوانس ملتی ہوگی. ماریا ذوالفقار 11,67,000 روپے, بین سلیم 8,88,000 روپے پہ, نجم علی خان وہ جو بندہ بدتمیزی کرتا ہے اس کی کچھ کلپس بھی وائرل ہوتے ہیں, آپ ان کو دیکھتے ہیں, 8,88,000 روپے میں. امین حفیظ 6,74,000 روپے میں. عالیہ رشید سپورٹس تجزیہ کار 8 لاکھ روپے میں. حماد حسن تجزیہ کار 2,50,000 روپے میں. ناظرین یہ لسٹ آپ کے سامنے ہے. کتنا بڑا فراڈ کیا جاتا ہے, کتنا بڑا فراڈ کیا جا رہا ہے. غریب انسان کو کس طرح یہ سسٹم پیس رہا ہے, اس کی ہڈیوں کا گودا بنا دیا ہے اس نظام نے, اور کہا جاتا ہے کہ سیلریز نہیں ہے, پیسہ نہیں ہے. اور ان تمام لوگوں کو پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ اور یہ ان میں سے کوئی بھی قابل بندہ نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں, میں ان سب کو جانتا ہوں, ان میں سے ایک بندہ بھی قابل نہیں ہے. یہ سب کے سب نالائق لوگ ہیں, یہ جتنے لوگ ہیں. ایک سپورٹ جرنلسٹ ہیں, ان کا مجھے نہیں پتا جو عالیہ رشید ہے وہ کون ہے, باقی ان سب کو میں جانتا ہوں, یہ سب نالائق لوگ ہیں. یہ ایک آرٹیکل نہیں لکھ سکتے. ان سب لوگوں کی اتنی حیثیت نہیں ہے کہ یہ ایک آرٹیکل لکھ سکیں. یہاں پہ یہ لاکھوں روپے میں, اور جو غریب ہیں وہ بےچارے برباد ہو گئے, وہ تہس نہس ہو گئے. غریبوں کے پاس سیلری نہیں ہے, آٹا نہیں ہے گھر میں, بچوں کے لیے پانی نہیں ہے, بچوں کی اسکول کی فیسز نہیں ہے, اور یہاں پہ کیا لگا ہوا, یہاں پہ ان کی ششکے لگے ہوئے. ناظرین یہ بہت افسوسناک ہے, بہت ہی افسوسناک ہے یہ. اور یہ پورا نظام, ایک آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی رات کو شہباز شریف کی. شہباز شریف نے, بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ بہت زبردست کام کر دیا ہے. لوگ کہہ رہے ہیں ہائیبرڈ نظام کی جو خصوصیات ہیں وہ یہ ہوتی ہیں کہ دیکھیں کس طرح ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ شہباز شریف کو پروٹوکول دے رہے ہیں. وہ دیکھیے آپ نے ویڈیو, اوڈیئر, وہ ویڈیو آپ دیکھیں. پورا قومی وقار شہباز شریف نے پوری دنیا کے سامنے پھینک دیا, رون دیا, اس کا تماشا بنا دیا, کچل کے رکھ دیا شہباز شریف نے پاکستانی قوم کو, پاکستانی قوم کے وقار کو. آپ جتنی مرضی پالش کریں, آپ جتنی مرضی چاپلوسی کریں, آپ ان کو اپنا ابا بھی بول دیں, لیکن بات آپ پہ نہیں آئے گی. بات آئے گی یہ کس ملک کے وزیر اعظم ہیں؟ یہ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں. کیا پاکستان ایک ایٹمی ملک ہے؟ پاکستان سے پرلے درجے کے ممالک ہیں یار. کیا افغانستان نے کبھی اتنی ٹی سی کی ہے؟ مرے ہوئے ممالک جو اس وقت بالکل سانس لے رہے ہیں وینٹیلیٹر کے اوپر ہیں, ایٹمی پاور کو تو آپ چھوڑ دیں, جو بالکل تیسرے درجے میں, کیا ان کے کسی وزیر اعظم نے اتنی ٹی سی کی ہے کسی اتنے بڑے فورم پہ ڈونلڈ ٹرمپ کی؟ شرمندگی کا مقام ہے. لیکن یہ سب ظاہر ہو رہا ہے جب آپ کو پتا ہے ناظرین اب فارم 47 پہ ہیں, تو اس کے لیے پھر آپ کو اس طرح کی حرکتیں کرنی پڑتی ہیں. پھر آپ کو سروائیول کے لیے یہ سب کچھ کرنا پڑتا ہے. اور جو آپ کر رہے ہیں, اگر آپ یہ نہیں کریں گے, اگر آپ اس قوم کو نہیں بیچیں گے, اس کا وقار نہیں بیچیں گے, اس کی عزت کو نہیں رونے گے, تو آپ کو ایکسیپٹنس نہیں ملے گی. یعنی اتنی ٹی سی اس نے کی, مجھے وہ سنتے ہوئے شرم آ گئی. رات کو مجھے کسی نے وہ لنک بھیجا, میں اس کو پورا سن نہیں سکا. مجھے سنتے ہوئے شرم آ رہی تھی کہ یار یہ بندہ کیا کر رہا ہے. پوری دنیا کیسے دیکھتی ہوگی پاکستان کو کہ کیسے نمونے اس نظام پہ مسلط کر دیے گئے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.